غوث پاک نے ہاتھی اگے کیتا ہے فرمایا سانو بھی تیری شرط قبول ہے تینوں بھی ساڈی شرط قبول ہے انہیں غوث پاک دے ہاتھ وچ ہاتھ دیتا ہے جوشن جٹاں عالیہ مرید بن گیا مرید بن گیا غوث اعظم دا مرید بن گیا حج پہلی رات چاچا جی حج پہلی رات انہیں ویکھیا مکان بڑا سونا بنیا ہے انہیں چھال ماری مکان دے اندر ادھی رات دا ویلا جے بابا جی سامان بنیا ہے انہیں کپڑے بنے نہیں انہیں سونا بنیا ہے ایک ہی گٹھڑی بنا کے جدوں سر تے رکھی ہے ہجے قدم چکی آئے مسجد چوں آواز آ رہی ہے اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر سنو مسجد چوں اذان دی آواز آئی ادھروں فجر دیاں اذاناں دا ویلا شروع ہو گیا بابا اذان ہوئی ہے حقل کہن لگی توڑ جا اذان نہ پڑی ایتھے بڑی مار پینی آ جی ایتھے بڑی مار پینی آ چور چوری کر کے کھلوندے نہیں نس جا بس جائے گا توڑ جا بچ جائے گا ادھر جوشن جٹاں عالیہ میرے ول ویکھنا آئی عشق کہن لگا دوڑی نا عشق کہن لگا دوڑی نا تو غوث اعظم نال وعدہ کر لیا آئی تو غوث دے ہاتھ چ ہاتھ دیتا ہے تو اپنے پیر نال وعدہ کیتا ہے میں اذان دیاں گا میں اذان پڑھاں گا بابا جی چور نے گٹھڑی کول رکھی ہے ادھر کعبے والی چہرہ کر لیا ہے کھنا وچ انگلیاں دے لیاں نے ادھروں اذان پڑھی جا رہا ہے گھر دے لوگ اٹھی جا رہے نے اذان پڑھی جا رہا ہے گھر دے جی اٹھی جا رہے نے جدوں اذان مک گئی ایتھے جملے سنی جدوں اذان مک گئی ہے چٹی داڑھی والا بابا کول آیا ہے آندا یا اللہ تیرا شکر ہے اج ولی ساڈے ویڑے آ گیا سونے فریاد جی چاچا اللہ تنو زندگی دے سارے انجی بیٹھے نہیں سونے فریاد سونے فریاد پھر آئے پھیا پیر آئے کہ میں آنکھ سناوا ہے تین ہو پیڑا میرا پھسے آئی بچے کھپران دے جتھے مچھ نہیں بیندے ہے ڈرے دے جوشن جٹا لیا انہیں میرے پیر والی چہرہ کیتا ہے انہیں غوث اعظم والی چہرہ کیتا ہے ہندا پیرا حج تیرا مرید پھس گیا ہے مینوں نماز بھی نہیں ہوندی مینوں قرآن بھی نہیں ہوندا مینوں تے پتہ ہی کوئی نہیں ہے نماز پڑھانی کیویں میں دل وچ آواز آئی ہن تو چور نہیں مسلے تے کھلونا تیرا کم ہے نماز اندر واڑنی غوث اعظم دا کم جی مسلے تے کھلو جا مسلے تے کھلو جا جوشن جٹاں عالیہ ہاتھ بن لینے سورت فاتحہ بھی پڑھ گیا سورت اخلاص بھی پڑھ گیا جدوں سلام پھیریا سارے گھر دے جمع ہوئے آکھن لگے پیر جی تھوڑی آواز بڑی سونی ہے
जी जी थोड़ी आवाज बड़ी सोहनी है, थोड़ा लहजा बड़ा सोहना है, थोड़ा अंदाज बड़ा सोहना है। बगदाद वाले मुंह करके आंदा है, आंदा घर वालियो है मेरा कमाल नहीं है मेरे पीर गौसे आज़म दा कमाल। बाबा जी ये जिहड़े वली होंदे ने ना, वली ये मज़ार शरीफ है सामने ही है ना जी बाबे राम दा। ये जिहड़े वली होंदे ना, वली इन्हां ने अपनी जिंदगी जिहड़ी है ना ये दुनिया तो हटा के ते अल्लाह नाल लाई होंदी है। इंज गल असीं दुनियादार, मैं भी तुहाडे विच शामिल हां, असीं दुनियादार जिहड़े अल्लाह दे फकीर बंदे, जिहड़े अल्लाह नूं मनण वाले बंदे, वाकई मनण वाले, और जिन्हां ने अल्लाह नाल यारी लाई है, उन्हां बाबा जी बाहर बियाबान विच डेरे लाए। अक्सर तुसीं वेखिआ दरबार बियाबान विच होंदे ने, बाहर होंदे ने, ते उन्हां उत्थे जाके डेरे लाए। उत्थे जाके डेरे ला के उन्हां की कीता, उन्हां मखलूक नाल तलक तोड़ के ते खालिक नाल तलक जोड़िया। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया, अल्लाह तुहाडा बैठना कबूल फरमाए। उन्हां किदे नाल तलक जोड़िया? हालक नाल तलक जोड़िया। ते जिदा तलक हालक नाल जुड़ जाए वो मर के भी मरदा नहीं, कब्रां विच भी जिंदा रहंदा है, वो कब्रां विच भी जिंदा रहंदा। जिदी यारी अल्लाह नाल हो जाए, हुण जोशन जटा लियो, किसे दी यारी MNA नाल होवे, किसे दी यारी SHO थाने दे SHO नाल होवे, किसे दी यारी MPA नाल होवे, तो लोग आंदे ने मेरा तलक वड्डा है। जी गल मेरा तलक वड्डा है, मेरी यारी MNA नाल है, मेरी यारी MPA नाल है, मेरी यारी चेयरमैन नाल है, मेरी यारी फलां नाल है। रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम है, बाबा जुमले लै जाया जे, किसे दी यारी MNA नाल होवे, किसे दी यारी MPA नाल होवे, किसे दी यारी चेयरमैन नाल होवे, ओदी अड्डी जमीन ते नहीं लगदी। ते जोशन जटा लिया जिदी यारी अल्लाह दे नाल होवे, हाय हाय हाय, जिदी यारी रहमान दे नाल होवे, जिदी यारी रहीम दे नाल होवे, जिदी यारी करीम नाल होवे, ओनू फकीर आंदे नहीं, ओनू फकीर आंदे नहीं। ओए हैदर शाह दे उरस ते बहन आ लिया, पीर हैदर शाह भी फकीरी, एदा तलक अल्लाह नाल है। ताइयों ते अज उरस दी महफिल सजा के पूरा जोशन जट्टा बुला के दसने पिया, आम मर जांदे ने, वली मरदे नहीं, वली कब्रां विच भी जिंदा ने। मेहरबानी जनाब, वली कब्रां विच भी, हजूर कब्रां विच भी, वली नहीं मरदा, दरवेश नहीं मरदा, फकीर नहीं मरदा। अल्लाह दा कुरान कह रहा है, अला इन्ना औलिया अल्लाही। इधर देखियो उरस दी महफिल दे बहन वालिया, जेड़ा वली होवे, जेड़ा फकीर होवे, उन्हां दे मज़ारां ते दीवे, ओ बोलो दीवे बलदे ने। जिन्हां दी यारी अल्लाह नाल, जिन्हां दा तलक अल्लाह नाल, अल्लाह दी कसम है बूटा साहब, उन्हां दे दीवे बंद चाचा नहीं होंदे, उन्हां दे दीवे नहीं बुझदे। जिन्हां दे दीवे अल्लाह वाले, जिन्हां दे दीवे अल्लाह वाले, उन्हां दे दीवे बुझदे। बोलियो दीवे बुझदे नहीं। मेरा बाप होवे, तेरा बाप होवे, होंदा ही सालाना खत्म। फिर जुमला दे रहा, मेरा बाप होवे, तेरा बाप होवे, किसे दा बाप होवे, ओदा होंदा ही सालाना खत्म। ते जेड़े फकीर होण उन्हां दा होंदा ही सालाना उरस। मेहरबानी, साडे होंदे नहीं खत्म, वलियां दे की होंदे ने? बोलदे नहीं यार, वलियां दे की होंदे ने? उरस। इधर तवज्जो करो, खत्म विच ते उरस विच फर्क है। यह भी अज नुकता मैं पूरी दुनिया के सामने बयान कर जा। खत्म विच ते उरस विच फर्क है। इधर तवज्जो करो, जिदा खत्म दवाया जा रहा ना, ये गुनाहगार है। एक ही है वो जिदा 10वें का खत्म है, 40 का खत्म, सालाना खत्म, गुनाहगार ही है ना, सिया खा रही है ना, वह खत्म दवाया जा रहा है। उरस पता किन्ना दा हुंदा ही? हाय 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 हाय, जुमला समझी किबला। उरस पता किन्ना दा हुंदा ही? उरस उन्हां दा हुंदा ही जिन्हां नूं अल्लाह ने खुद फरमाया होवे, तुहानू डर भी कोई नहीं, तुहानू खौफ भी कोई नहीं। मेहरबानी जिथे गल पहुंची है, तुहानू डर भी कोई नहीं, तो तुहानू कुरान तो साबित करा,
قرآن تو ثابت کرا اپنی گل. اب بوڑھا صاحب مور لان لگے سلطانی تیر پنڈ. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. اللہ فرماندا خبردار جیڑے ساڈے نے ازی آنے اللہ ساڈا ہے آنے آنا تہاڈا بھی اللہ ہے نا. کدی عبادت کر دے اللہ دا نام تے لو یار. کدی عبادت کر دے سجدے کنوں کر دے حمداں کدیاں بیان کر دے اللہ دیاں. اسی آنے اللہ ساڈا ہے. کچھ ایسے نے جنہوں نے اللہ کہندا اے میرے نے. مہربانی ہر بندہ نہیں سمجھ سکتا. جیڑا چودھری بن کے بیٹھا انہوں کی پتہ میں کی بیانا. توجہ کری بابا اسی آنے اللہ ساڈا ہے. کچھ جو نے جنہوں نے اللہ کہندا اے میرے نے. فرق ہے کہ نہیں؟ اچھی بولو ہے کہ نہیں؟ ہے نے. اسی اوہ جڑے اسی آنے اللہ ساڈا ہے. غوث پاک اونے جنہوں نے اللہ کہندا ہے غوث میرا ہے. بابا فرید اونے جنہوں نے اللہ کہندا ہے فرید بولو فرید میرا. حیدر شاہ اوے جنہوں نے اللہ کہندا ہے حیدر شاہ میرا ہے. بابا جی تائیوں دے رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ کھڑی دا تاجدار بولیا ترد بادشاہ بولیا میاں صاحب فرماندے نے ولی اللہ دے مرے کر دے پردہ. ایتھے سنی جوشن جتا لیا ہے ولی اللہ دے ہے ولی اللہ دے. چاچا میرے وال ویکھ ولی اللہ دے ہے مرے دے نہیں تھے کر دے پردہ پوشی ہویا جھے دنیا یوتا تھے ٹر گئے نالے ہموشی. اسی ولیاں نو سلام آنے اسی ولیاں دے منن آلے اسی ولیاں نو سلام آنے اسی بابا فرید دے منن آلے اسی داتا علی حجویری دے منن آلے اسی سلطان باہو دے منن آلے ہیں لوگو. جھیڑا اللہ دا ولی بن جاندا ہے جھیڑا اللہ دا فقیر ادھر ویکھے جی جھیڑا اللہ دا فقیر بن جاندا ہے جھیڑا اللہ دا درویش بن جاندا ہے وہ قبراں وچ بھی علامہ صاحب زندہ ہے وہ قبراں اندر بھی حیات ہے. ولی مر دے نہیں ولی مر دے نہیں ولی مر دے نہیں ولی قبراں وچ بھی زندہ نے ولی حشر تک زندہ نے. انہاں نو تساں تے میں نہیں آکھیا اے اللہ دا قرآن کہہ رہا ہے اے محمد دا فرمان کہہ رہا ہے. بابا جی اسی ولیاں نو سلام آنے اسی ولیاں دے روزیاں نو سلام آنے اسی پیر حیدر شاہ نو سلام آنے جنہیں جوشن جتاں چ ڈیرا لایا ہے. سنیو جنہیں جوشن جتاں چ ڈیرا لایا ہے جنہیں جوشن جتاں چ مزار بنیا ہے رب کعبہ دی قسم جوشن جتایا لیا. پیر حیدر شاہ پیا سندا ہے پیر حیدر شاہ پیا سندا ہے. سنو پیر حیدر شاہ پیا سندا ہے. حج جوشن جتایا لیا نے حج پیر دا یورس منایا ہے حج پیر دی یاد منائی ہے حج پیر دا جشن منایا ہے محرم دا مہینہ ہے. بابا جی جڑا ولیاں دے سنگ لگ جائے جڑا ولیاں دا مرید بن جائے جڑا ولیاں نال پیار کرے اللہ یونو ہنج بد بخت مرن نہیں دیندا. اللہ زبان تے کلمہ جاری کردا ہے. ایک بندہ غوث پاک کو لایا ادھر ویکھو ایک بندہ غوث اعظم کو لایا عرض کیتی بابا جی میں تہاڈا مرید ہونا چاہنا. غوث پاک نے فرمایا مرید ہونا ہی آندا حضور مرید ہونا ہی. فرمایا کی کرنا ہے بوٹا صاحب آندا کی کرنا ہے آندا حضور میں چوریاں کرنا وا حضور میں ڈکیٹیاں کرنا وا حضور میں چوراں آئے ہائے
حضور میں چورا. اور سنو غوث پاک دی 11ویں کھانا لیا. میرے غوث نے فرمایا چور ہیں. ہاں حضور میں چورا, میری ایک شرط ہے, میں بیعت تا ہوواں اگر مینوں اجازت دیو میں چوری نہیں چھڈنی, میں ڈکیتی نہیں چھڈنی. میرے غوث نے فرمایا ہاتھ اگے کر, ایک شرط تیری ہے ایک شرط میری ہے. ایک شرط تیری ہے, تو آنا میں چوری نہیں چھڑنی, تو آنا میں ڈکیتی نہیں چھڑنی. ادھر دیکھی میرے وال. غوث پاک نے ہاتھی اگے کیتا, فرمایا مینوں تیری شرط قبول ہے, میں تینوں چوری تو منع نہیں کراں گا, میں تینوں ڈکیتی تو منع نہیں کراں گا, پر ایک تیری شرط اساں قبول کیتی ہے. جی حضور قبول کیتی ہے. فرمایا ایک میری شرط ہے. حضور تواڈی کیڑی شرط ہے؟ فرمایا میری شرط ہے چوریاں جنیاں کرنیاں نہیں کر لے, پر جتھے اذان دا ٹائم ہو جائے, جتھے اذان دا وقت ہو جائے, جتھے اذان دا ویلا ہو جائے, ہے جوشن جٹاں وچ بہن آلیا, پیر حیدر شاہ دیاں قدماں چ بہن آلیا. میرے غوث نے فرمایا جتھے اذان دا ویلا ہو جائے اوتھے اذان دینی. ادھر ویکھی, اوتھے اذان پڑھنی آ, اوتھے اذان دینی آ. انہیں آکھیا بابا مینوں تیری شرط قبول ہے, مینوں تیری شرط قبول. ادھر ویکھی, مینوں تیری شرط قبول. غوث پاک نے ہاتھی اگے کیتا ہے, فرمایا سانو بھی تیری شرط قبول ہے, تینوں بھی ساڈی شرط قبول ہے. انہیں غوث پاک دے ہاتھ وچ ہاتھ دیتا ہے. جوشن جٹاں آلیا مرید بن گیا, مرید بن گیا, غوث اعظم دا مرید بن گیا. حج پہلی رات چاچا جی, حج پہلی رات انہیں ویکھیا مکان بڑا سونا بنیا ہے. انہیں چھال ماری مکان دے اندر, آدھی رات دا ویلا جے بابا جی سامان بنیا ہے, انہیں کپڑے بنے نہیں, انہیں سونا بنیا ہے. ایک ہی گٹھڑی بنا کے جدوں سر تے رکھی ہے, ہجے قدم چکیا ہے, مسجد چوں آواز آ رہی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. سنو مسجد چوں اذان دی آواز آئی, ادھروں فجر دیاں اذاناں دا ویلا شروع ہو گیا. بابا اذان ہوئی ہے, عقل کہن لگی توڑ جا, اذان نہ پڑی ایتھے بڑی مار پینی آ جی, ایتھے بڑی مار پینی آ. چور چوری کر کے کھلوندے نہیں, نس جا بس جائے گا, دوڑ جا بچ جائے گا. ادھر جوشن جٹاں آلیا میرے وال ویکھنا آئی, عشق کہن لگا دوڑی نا, عشق کہن لگا دوڑی نا. تو غوث اعظم نال وعدہ کر لیا ہے, تو غوث دے ہاتھ چ ہاتھ دیتا ہے, تو اپنے پیر نال وعدہ کیتا ہے میں اذان دیاں گا, میں اذان پڑھاں گا. بابا جی چور نے گٹھڑی کول رکھی ہے, ادھر کعبے والی چہرہ کر لیا ہے, کھنا وچ انگلیاں دے لیا نے, ادھروں اذان پڑھی جا رہا ہے, گھر دے لوگ اٹھی جا رہے نے, ہے اذان پڑھی جا رہا ہے, گھر دے جی اٹھی جا رہے نے. جدوں اذان مک گئی, ایتھے جملے سنی, جدوں اذان مک گئی ہے, چٹی داڑھی والا بابا کول آیا ہے, آندا یا اللہ تیرا شکر ہے اج ولی ساڈے ویڑے آ گیا. یا اللہ تیرا شکر ہے ولی ساڑے ویڑے آ گیا. کون آ گیا؟ انہیں بابے تے مونڈے تے ہاتھ رکھ کے انہیں کہا چاچا پلیکھا لگدا پیا. اے تہاڈی توجہ میرے وال, تھوڑیاں جیاں گلاں کرنیاں نے جویں سنو گے تہاڈی مرضی, اساں ٹر جانا. انہیں مونڈے تے ہاتھ رکھیا, مونڈے تے ہاتھ رکھ کے نا انہیں آکھیا چاچا تینوں پلیکھا پیا رکھدا, میں کوئی ولی ولی نہیں جے, میں کوئی فقیر نہیں جے, میں چور ہاں, میں چور ہاں.
बाबा कहन लगा जड़ा चोर होवे वो अजाना नहीं पढ़ता। आय हाय हाय क्या बात है जिदे तक बात पहुंची है। जड़ा चोर होवे, चाचा जी एक बंदा टूटी लान आया मस्से चू, तो फजर दी अजान दे के टूटी लाएगा? सौंत नहीं गए, पता नहीं की हो गया, जवाब तो दियो यार। बंदा एक जुत्ती चुकन आया तो कहेगा चलो मैं नमाज पढ़ के फिर चुकना, मार ही खानी सुना। जेड़ा जुत्ती चुकन आया उन्हें जुत्ती चुकनी है, जेड़ा टूटी लान आया उन्हें टूटी लानी है, जेड़ा पखा लान आया उन्हें पखा लाना है। हुण उंज एक मैं तुहानूं गल दसां, मैं सलाम करना अपने मुल्के पाकिस्तान दी जनाबे वाला पुलिस नूं। हुण एक नवा महकमा बनया CCD महकमा। सलाम है पुलिस दे उस महकमे नूं, पुलिस दे उस अदारे नूं। CCD वो महकमा बनया कि जिन्ने भी चोर, जिन्ने भी डकैत, जिन्ने भी मनशियात पीण वाले ते वेचण वाले, उन्हां नूं आर्डर मिल गया भी जिथे लभदे जे सीधा फैर मारो। जिथे लभदे जे, जिथे चोर लभदा है, जिथे डकैत लभदा है, CCD नूं हुक्म दिता गया। वड्डे तो वड्डे डकैत अगलियां ने लम्मियां पा छड़े ने सड़कों ते, वड्डे तो वड्डे चोर अगलियां ने पैलियां सुट छड़े ने। मैं तो सलाम करना चंगा काम कीता ने। ओ बोलो लोको चंगा काम है कि भैड़ा है? और CCD वालियां ने चंगा काम किया, सलाम है। अगर चंगा काम पुलिस करे, अगर भैड़ा करे तो असीं आने भैड़ी है, तो जे चंगा करे तो फिर तारीफ भी करनी चाहिए है कि नहीं? फिर अदारियां की तारीफ करो जेड़ा काम चंगा है। हुण जिन्ने भी डकैत ने ना, वो कुरान पाक लिया तो मसीते वड़ गए। ए लो जी असीं तौबा करने हैं, पता ना हुण अगला नज़र आ गया, पता ना हुण सीधा फैर है। बाबा जी सुहेल जफर चट्ठा जेड़ा सरबराह है CCD दा, उहदा हुक्म है कि हुण अंदर जेल नहीं किसी नूं वाड़ना, थाने नहीं वाड़ना। जेड़ा बंदा डकैत लभदा जे, जेड़ा चोर जिहदे ते 6-7 परचे थाने विच दर्ज होए ने, उहनूं सरेआम गोली मारो, पुलिस मुकाबले विच उहनूं पार कर दिओ। और मैं कहना जे 2 महीने CCD ने इंज ला छड़े ना, फिर कोई मां दा पुत्र चोरी वाल नहीं आउण लगा। अल्लाह दी कसम है, सच्ची गल है। तू अद्धी रात नूं भी फिरेगा ना तो तेरे वाल किसी ने मैली अख नाल वेखना नहीं। ये अच्छा कानून है, ये अच्छा अदारा है। और काम भी CCD ने अच्छा किया है। उन्हें गुजरात के अंदर 12 डकैत लम्मिया पाए ने, सारे आम गोलियां मारियां ने। उन्हें कहा चलो तुहाडी तो जान तुहाडे कोल तो छुटे। जिदे कोई पूरा मुआशरा तंग है, वो जेड़े वीडियो विच नहीं सन फैर विखांदे ते गोलियां विखांदे ते राइफलां विखांदे, हुण वो भी माफियां पे मंगदे ने। वे सानू माफ कर दो अज तो बाद। बाबा जी नौजवान नस्ल नूं मनशियात किन्ने लाया? इन्हां लोकां लाया। नशाई किन्ने बनाया? इन्हां लोकां बनाया। नाले वेचदे ने नाले पींदे ने। CCD नूं सलाम है। मैं ना 6 महीने इंज सुहेल जफर चट्ठिया ला छड़, मां दा पुत्तर है, चंगे प्यो दा पुत्तर है, इंज ला छड़। ते जे बाबा पाकिस्तान विच तुहानूं कोई चोरी दी वारदात नज़र आ गई, जे पाकिस्तान विच तुहानूं कोई मनशियात वेचदा नज़र आ गया, अल्लाह की इज्जत की कसम है, मैं तेरे नाल गल पिया करना, इंज सफाया होइएगा मुल्के पाकिस्तान दे अंदर कि अद्धी रात नूं भी किसी दी धी भैन उठ के गली जाएगी, किसी कुत्ते की जुरत नहीं होएगी ओदी वाली नूं हथ पाना, ओदे सोने नूं हथ पाना। CCD नूं सलाम है, तुन के रखो, असीं देने आ। यहो जिहा पहाड़ियां बंदियां नूं तुन के रखो, इन्हां नूं समझ आवे। जिन्हां नजायज कब्जे कीते ने अगले उन्हां नूं भी लम्मे पाण लगे जी। तुसां जे खबरां पढ़दे हो तुहानूं पता है CCD जेड़े नजायज कब्जे नहीं करते पिंडां जाके, आ भी किला मेरा ते आ भी किला, उन्हां कहा उन्हां नूं भी लम्मिया पाओ। जेड़े राइफलां दे सिर ते गरीबां दी ज़मीनां खाउंदे ने, पिस्तौलां दे सिर ते लोकां दी हवेलियां ते ज़मीनां ते कब्जा करदे ने। इस वास्ते पाकिस्तान की पुलिस नूं चंगा काम किया, सुल्तानी सलाम कर दे। कोई भी चंगा काम अदारा करेगा असी उन्होंने सलाम करांगे, असी मिंबर ते बैठ के उन्होंने सलाम करांगे, क्योंकि मुल्क किदा है? वो बोलो पाकिस्तान किदा है? साडा है। अदारे किदे ने? साडे। पुलिस किदी है? साडी। आर्मी किदी है? साडी। ते साडा हक बनदा है जेड़ा काम चंगा करे उन्होंने शाबाश दिओ, जेड़ा काम भैड़ा करे उन्होंने आखो भी तू भैड़ा कीता है, तू अच्छा नहीं कीता। ये मुसलमान का शेवा है, ये मोमिन का शेवा है। हुण तवज्जो करी बाबा जी, कई तो डरे ने CCD कोलों ते कईयां नूं बदले अल्लाह दे वलियां ने। अल्लाह दे हुण इधर मेरे वाल वेखी चाचा, गठरी रखी है कोल, गठरी कोल रख के
अजान दी, कार दे बंदे सारे उठ खलोते। बजुर्ग सी चिट्टी दाढ़ी वाला समझदार, उन्हें आख्या भी पीर जी सलाम अलैकुम। उन्हें आख्या चाचा तेन गलती लगी, मैं पीर नहीं। उन्हें कहा की है? उन्हें कहा चोर। सारे घर के जी उठ खलोते, बीबियां उठ खलोतियां, बच्चे उठ खलोते, सारे बाबे ने उठा के आख्या। उन्हें कहा वो अल्लाह का शुक्र करो साढ़े घर पीर आ गए ने। हुण वो गल रखनी है गौस पाक दी ज़हन च, जिथे अजान का वक्त आवे की आखना है उत्थे कि नस जाना है, अजान देनी आ। उन्हें कहा माँ जी पीर साहब थोड़ी शर्त कबूल है। अजान दी, कार जमा हो गया, सारे कहन लगे जे अजान दी जे तो फिर जमात भी कराओ। हुण इहनूं विचारे नूं आउंदा कख कंडा नहीं सी। वो तो चोर सी, सारी जिंदगी चोरियां करता रहा, डकैतियां करता रहा। इहनूं ते जनाबे वाला लो बेद दा पता नहीं सी। ये उन्हां अगे हथ बन के कहन लगा वे मैं चोर जे, कोई मैं पीर नहीं, कोई फकीर नहीं, तुहानूं गलती हो गई है। ए वेखो मैं गठड़ी कोल रखी जे, हाय हाय हाय, ए वेखो मैं गठड़ी कोल रखी है। उन्हें आख्या सानू कुछ नहीं पता, तू गठड़ी रखी है तो नहीं रखी, सानू इन्ना पता है चोर चोरी करके खिलाउंदे। कदी वेख्या जी अपनी जिंदगी वे चोर चोरी करके तो अपनी जगह तो उत्थे लेट गया हो मैं चोरी की जी, अगले छितर मार मार के जनाबे वाला बुरा हाल कर छड़दे ने। उन्हें आख्या जे तू चोर हुंदा ना तो तू नस जाना सी, तू खलोना नहीं सी। उन्हें अपने आप को आख्या निकम्मिया इन्हों पता ही नहीं मैं किदे नाल वादा कर बैठा हाँ। आए हाय इन्हों तो पता ही नहीं मैं किदे हाथ विच हाथ दी है। अब्दुल कादिर जिलानी 11वीं वाला पीर, मेरे बगदाद दा लाड़ा पीर, सारे पीरां दा पीर। हुण तवज्जो फरमाया जे। उन्हें आख्या जमात, इन्हें आख्या चलो ठीक है, वुजू किया, मुसल्ला पाया, मुसल्ले ते खलो गया, बगदाद वाल मुँह करके आंदा पीरा चंगा फसाया ही। हाय हाय पीरा चंगा फसाया, चंगा मैं तेरी बैत होया, मैं तो फस गया बड़ा पैड़ा, हुण मैनूं हुंदा ही कुछ नहीं, तो नमाज किवें पढ़ावां। मेरा ईमान है। उन्हें बगदाद वाल चेहरा किया, जोशन जट्टा लिया, टाइम थोड़ा ही गल लै जाए, तो जोशन जट्टा लिया बगदाद शरीफ वाल चेहरा करके हाथ बन्ने होने ने, ते दिलों आवाज देंदा होना है, ते नाले आंदा होना सोने फरियाद पीराए पीरा जी। चाचा अल्लाह तेन जिंदगी दवे, सारे अंजी बैठे नहीं। सोने फरियाद सोने फरियाद पीराए पीराए थे मैं आँख सुनावा है तेनो हो है बेड़ा मेरा फसे आई बिचे खपीरा दे जिथे मछ नहीं बहदे है डरे दे हो। जोशन जटा लिया उन्हें मेरे पीर वाली चेहरा कीता है, उन्हें गौसे आजम वाली चेहरा कीता है। हंदा पीरा अज तेरा मुरीद फस गया है, मैनू नमाज भी नहीं आती, मैनू कुरान भी नहीं आता, मैनू तो पता ही कोई नहीं नमाज पढ़ानी किवें। दिल विच आवाज आई हुण तू चोर नहीं, मुसल्ले ते खलोना तेरा कम है, नमाज अंदर वाड़नी गौसे आजम का कम जी। मुसल्ले ते खलो जा, मुसल्ले ते खलो जा। जोशन जट्टा लिया हाथ बन लेने, सूरत फातिहा भी पड़ गया, सूरत अखलास भी पड़ गया। जदों सलाम फेरिया सारे घर दे जमाए होए, आखन लगे पीर जी थोड़ी आवाज बड़ी सोहनी है जी जी।
थोड़ी आवाज बड़ी सोहनी है, थोड़ा लहजा बड़ा सोहना है, थोड़ा अंदाज बड़ा सोहना है। बगदाद वाले मुंह करके आंदा है, आंदा घर वालियो है मेरा कमाल नहीं है मेरे पीर गौसे आजम दा कमाल। तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हुसैनियत, नाराए गौसिया। एक कमाल मेरा नहीं मेरे पीर दा, किदा मेरे। हुण जिक्र हुसैन करन लगा, करबला दे शुहदा दा जिक्र करन लगा। तेरे अथरू ना आए तो मैं तेरा मुजरम हां। हुण जुमले सुनी, जे गौस पाक दा मुरीद होवे ते गौस पाक नमाज पढ़ाण दी सलाहियत पैदा कर छड़दे ने कि नहीं करदे? सलाहियत पैदा कर छड़दे ने कि नहीं करदे? नमाज पढ़ाई सु कि नहीं सु? पढ़ाई सु। उन्हें आख्या हजूर जे तुसी नमाज पढ़ाई है, हजूर गौस पाक दे मुरीद हो ते सानू भी दसो तुहाडा पीर कित्थे रहिंदा है? उन्हें कहा जी बगदाद शरीफ। उन्हें नाल घर वालियां नूं लिया, बाबा जी उत्थे आ गए। हजूर गौस पाक मिंबर ते बैठे ने। जो हजूर गौस पाक मिंबर ते बैठे ना, हुण जुमले लै जाओ। वो चोर जिहड़ा ना वो नाल फैमिली नूं लई आया, आखन लगा उत्थे जाके मेरे पीर नूं ना आखियो मैं चोरी की। उन्हें कहा सानूं पता ही नहीं तुसीं चोरी की, तुसीं ते आप ही पिआंदे हो, असां ते कहा ही नहीं। वो जो सामने बगदाद दी बाबा जी मस्जिद च आया ना, गौस पाक दी नज़र पई ओहदे ते, ओहदी नज़र पई गौस पाक दे। गौस पाक मिंबर तो उठ के फरमान लगे आ जा, डर ना, अगे चोर सैं। हुण गौस दी नज़र विच आ गया, हुण होर दा होर है। अगे चोर सैं, हुण चोर पता लग गया। वलियां दे हत्थ विच हत्थ दईए ना ते वली नशा भी छुड़ा छड़दे जे, वली नमाजी भी बना छड़दे ने, ते वली चोर तो कुतब भी कि नहीं बनाते? गौस पाक ने बनाया कि नहीं बनाया? बनाया। ये साडे वलियां दी शान है। ਜਿਹੜੇ ਆਂਦੇ ਨਾ ਬਾਬਿਆਂ ਕੋਲ ਕੀ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਵਲੀਆਂ ਕੋਲ ਕੀ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਣਾ ਨਿਕੰਮਿਆ ਬਦਬਖਤਾ, ਤੂੰ ਆਣਾ ਵਲੀਆਂ ਕੋਲ ਕੀ ਲੈਣ ਜਾਣਾ? ਜਿਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ, ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਵਲੀਆਂ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਚਾਚਾ ਜੀ ਕਿਹਨੇ ਬਣਾਇਆ? ਪੀਰ ਸੈयद ਜਮਾਤ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ। ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਹੋ। ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਉਹਨੂੰ। ਲੱਖਾਂ रुपए लाए ने पीर सैयद जमात अली शाह साहब ने करारदादे पाकिस्तान के अंदर। तुसी वो तस्वीर नहीं वेखी कि कायदे आजम पैरों च बैठा सी? जोशन जड्डा लिया, कायदे आजम पीर सैयद जमात अली शाह साहब के कदमां च बैठा सी। कायदे आजम ने भी पता सी सैयदां तो बगैर पाकिस्तान नहीं बन सकता है, आले नबी तो बगैर, सैयद तो बगैर। पीर सैयद जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह तुहाडे गवांढी हो तुसी उन्हां दे यार, अल्लाह दी कसम है। असीं चनेओट गए, उत्थे मैनूं कहण लगा कित्थों आए हो? मैं कहा सियालकोट। उन्हें कहा सियालकोट दे विच नारोवाले। मैं कहा है वे। उन्हें कहा उत्थे पीर सैयद जमात अली शाह साहब दा डेरा है। फैसलाबाद गए, समंदरी गए, बुहाना गए, चनेओट गए, उत्थे मुरीद पीर सैयद जमात अली शाह साहब बड़े पुराने नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे। चाचा जी कोई यह बंदा ना समझे भी मैं उरस नहीं करवा रहा तो किसी भी नहीं करवाना। मालका ने जिदी ड्यूटी ला छड़नी उन्हें करा छड़ना है। मैं ना जोशन जट्टा वाला सारा पिंड भी ना करवाए, जा मैं चैलेंज करना, सारा पिंड मुखालफत करे, असा होन नहीं देना। उन्हें आखना असा होन देना, ओदा यार है। फिर नहीं बोलते पे किदा यार है, किदा यार है? ते यार यारां दी कंड लगन देंदे ने? तेरा पूरा पिंड भी बूटिया मुखालफ हो जाए। वलियां दे उरस नहीं कोई रोक सकता, वलियां दे मज़ारां ते दीवे कोई बंद कर सकता नहीं। ये ते वलियां दी शान है, ये ते वलियां दा मकाम है। खुश नसीब है जे तू तेरा कोई 10 रुपये हिसाब आ गया ना, खुश नसीब है। नहीं तो अगले सारियां दे पैसे कबूल भी नहीं करते। असी एक जगह ते गए, उत्थे फकीर से कलाला जिंदा है फकीर। अल्लाह की इज्जत की कसम है, मैं थोड़े सामने कैमरे की मौजूदगी गल पे करना। बंदा गड्डी की डिक्की भर के पैसों की लैके आया। तू किहड़े पैसों से मान करना भी मैं 100 दे छड़िया तो मैं 200 दे छड़िया? ये फकीर ने,
ये अल्लाह वाले ने। गड्डी पूरी पैसों की भर के आया, हजूर है जिन्नी तुहाडी इर्द गिर्द जमीन है ना, यह तुसी सारी जमीन खरीद लवो, यह जमीन तुहाडी है, तुहाडे नाल लवानी है। जदों इन्नी गल कीती ना, आपने फरमाया जिधरों आया निकल जाओ उधर ही। को मेरे वर्गा होंदा ते आंदा ला छड़ इत्थे बोरियां, को साढ़े वर्गा दुनियादार होंदा चाचा आंदा ला छड़ मैं खरीद लेना। आपने फरमाया तैनूं भुलेखा लग्या, असी पीर नहीं असी फकीर हाँ, ते फकीर दुनियादारां नाल तलक रखदे नहीं, फकीर दा तलक अल्लाह नाल है। आप फरमांदे ने सानू जमीनां नाल की लगे, असां किहड़ा नाल लैके जाणियां ने, असां किहड़ियां नाल। इत्थे भरा भरावां नूं फैर पे मारदे ने बन्नियां तों, नहीं पे मारदे, भरा भरावां नूं चुक चुक के पे मारदा, छोटा वड्डे नूं आंदा तू बन्ना क्यों वड्डिया, तू मेरे बन्ने ते क्यों टुरिया। मैं आख्या ऐ तेरा कब्रस्तान है। जोशन जट्टा लिया, जेड़ा जोशन जट्टां विचों सब नालों अमीर सी ना 10-15 साल पहले, मैं तैनूं विखाना उहदी कबर है बनी इत्थे, उहदी कबर ते कोई कमरा बनिया। ओ बोलो यार, जे किसी ने शक है मैं हुणे नाल लै जाना जे। जेड़ा तेरे पिंड दा वड्डा चौधरी सी, कबर इत्थे बनी है, कोई पिछे आउंदा पे, किसे नहीं आउणा। मैं अलल ऐलान आना चाचा किसे नहीं आउणा। तेरे पुत्रा ने एक तेरे कुल्लां दा खत्म दवाना ही ते एक 10वें दा, हुण ओह भी इकट्ठा ही हो गया, हुण ओह भी रौला मुक गया। अगे हुंदा सी भी 3 दिनों तो बाद, तो फिर 10 दिनों तो बाद चलो अब्बे नूं 2 दिन याद कर लईए। हुण लोकां ने आखिया इकट्ठा ही करो, वखरा वखरा किते खर्चा पे करिए, हैं इकट्ठा ही करो, कुल्लां दा 10वें दा जी इकट्ठा ही खत्म। मैं क्या चाचा जिन्हां दे पिछे तू नजायज़ कब्जे कीते ने ना, उन्हां कुल्लां दा 10वें दा इकट्ठा कर जाना तेरा, ते तेरी कबर ते भी आउणा। आ बारिशां होंदियां ना ते कबरां बह जांदियां ने। अगले दिन मैं कब्रस्तान गया ते बड़े बड़े चौधरी सन, उन्हां दा अब्बा भी चौधरी, ते कबर इन्ना टोया पिया ते विच पानी। मैं उन्हां दे पुत्तरां नूं जाके आख्या, मैं कहा चौधरी जी अब्बे दा भी हाल कदी पुछिया जे? हाँ अब्बे दा भी हाल पुछिया जे? परेशान हो गया, कहता अब्बा कित्थे वे? मैं कहा जिथे छड़ के आए हो। मैनू की पता, तुहानू पता है यह कब्रस्तान है ना। तुहाडे पिंड च किन्ने बंदे ने जिहड़े रोजाना कबर ते हुंदे ने? यह कोई दूर तो नहीं उत्थों पिंड तो। हुण भावें तुहानू गुस्सा लगे मेरियां गल्लां दा, पर गल्लां वड्डियां ने, गल्लां करोड़ां दियां ने चाचा, अल्लाह दी कसम है करोड़ां दियां गल्लां ने। मेरा ये मकसद नहीं कि मैं तुहाडे कोल पैसे लैके ते अपने घर टुर जां गड्डी च पवां, मेरा मकसद है कि तुहानू काम दी गल देआं। उत्थे करियाने की दुकान ते 2 घंटे बैठा रहना, तो इत्थे अब्बे की कबर ते 10 मिनट नहीं होन होया जी, मेहरबानी। हुण नहीं बोलना इन्हां ने, वो जो दुख की रग ते हथ रखा जाए ना फिर कोई नहीं बोलता। इधर तवज्जो बच्चा, बह जा मेरा पुत्र थले, बाबा ऐ लेटे नहीं, तेरा इत्थे चेयरमैन भी लेटे आई, तेरा लंबड़दार भी इत्थे लेटे आई, तेरा मलक भी इत्थे लेटे आई, ते तेरा वड्डा जट भी इत्थे लेटे आई। पता किसे नहीं लिया पिछों किस साल विच अब्बा कबर भी टुट गई, फट्ठे भी बह गए, सलेटां भी टुट गईयां। ये तो कोई टाइम ही नहीं, ये आया ही नहीं। गवांढी ने वेखिया, उन्होंने तरस आया, उन्हें चाचा समझ के मिट्टी पा छड़ी। पर पुत्तर आए किन्हां वास्ते कीता ही? हवेलियां बनाइयां नहीं ना, मझां रखियां नहीं ना, तेरे तो बाद विक जानी हर चीज़। मेरी गल याद रखी, तू जिन्ना तक एवें ए जमीन सही सलामत है, ए हाल नहीं वेंदे तू जिन्ना तक एवें। और बाबा को 100 च कोई 1-2 पुत्तर होंदा जिहड़ा प्यो की विरासत सामभदा, नहीं तो उजाड़न वाले ही होंदे ने। मझ वेचड़ी बाहर टुर गया, जमीनां वेच के लोग बाहर पे जाते हैं। यह भी जुमला लै जाई, जमीन वेच के कित्थे पे जाते हैं? अच्छा तुहाडी भी जिंदगी हो गई, मेरी भी जिंदगी हो गई है, ए जिन्ने जमीनां वेच के बाहर जाते हैं फिर कदी लैन होई है? साड़ा एक रिश्तेदार से कोई अज तक नहीं लैन हुई। 2 कनालां सी, वो भी वेच गया। है जी मैं जा रहा बाहर, उत्थे भी जाकर रोंदा पे। जमीनां वेच के, मकान वेच के। मौला अली दा फरमान सुनो चाचा जी, गल करोड़ां दी जे। मौला अली सलामुल्लाह अलैह, आपने फरमाया जिंदगी च अगर मुश्किल वेला आ जाए, जिंदगी च अगर परेशानी आ जाए, असूल दसन लगा जे सुल्तानी तुहाडे पिंड, जिंदगी च वड्डे तो वड्डे मुश्किल वेला आ जाए, मौला अली ने फरमाया मकान ना वेचिया जे। हुण केड़ा समझे? गड्डी वेच लई, गड्डी वेच लई, सवारी वेच लई, मकान ना वेचिया जे। ये मौला अली दा फरमान है। मौला अली ने फरमाया जिदा अपना मकान है वो बादशाह है। की हो?
ਪਿਓਵਾਂ ਦਾਦਿਆਂ ਪਿਓਵਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਵੇਚਿਆ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਬਣਦਾ। ਕਦੀ ਬਣਿਆ ਕਿਸੇ ਦਾ? ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸੋ, ਬਣਿਆ ਕਿਸੇ ਦਾ? ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਤੇ ਸਹੀ। ਅੱਗੋਂ ਲੈਣੀਆਂ ਸਨ, ਤੂੰ ਪਿਛਲੀਆਂ ਵੇਚੀ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਤੂੰ ਪਿਛਲਾ ਵੀ ਕਬਾੜਾ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਪਿਆ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਸਲਾਹ ਪੈगाम है दुनिया ते औलाद वास्ते जो मर्जी कर जाएंगे ना, इन्हां तेरे काम जो हथी दे छड़ेगा ना, उन्हें तेरे काम होना ही, उन्हें तेरे काम होना है। इत्थे रूमी कश्मीर मियाँ मोहम्मद बख्श जौक रखते हो मियाँ साहब दा? आखो है एक बारी सुभान अल्लाह, फिर आखो एक बारी सुभान अल्लाह। रूमी कश्मीर बोलिया ते मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने, सुके रुख हरे नहीं होंदे, आए हाय सुके रुख हरे नहीं होंदे, ना हरियावी सुख जाना होए मोए बंदे, होए मोए बंदे, होए मुड़े नहीं आंदे, असा जोंदियां भी मर जाना। बाबा जी दो मुहर्रम ने खैमे लग गए, इमाम अली मकाम ने खैमे ला लेने, सैयदादियां दे खैमे लग गए ने, औलाद अली दे खैमे लग गए ने, ज़हरा दे बच्चियां दे खैमे लग गए ने। मेरे इमाम ने दो मुहर्रम नो खैमे लाए ने, नहरे फिरात दे खैमे लग गए ने। बाबा जी अज सैयद दीन बचान आया है, अज सैयद कुरान बचान आया है, अज सैयद नाने दा इस्लाम बचान आया है। इधरों 3 मुहर्रम गुजर गई है, इधरों 4 मुहर्रम गुजर गई है। जोशन जट्टां आले जदों 7वीं मुहर्रम आई है, शिमर ने आले नबी ते पानी बंद कर छड़िया है। आंदा नहरे फिरात ते नाके बंदियां ला दे आ रहे, हुसैन दे खैमियां च पानी ना जावे, हुसैन दे काफले नो पानी ना जावे। है जोशन जट्टां आले इधरों 8वीं मुहर्रम गुजर गई, इधरों 9वीं मुहर्रम गुजर गई। जदों 9वीं ते 10वीं दी दरमियानी रात आई है, मेरे इमाम ने फरमाया अली अकबर आजा भैया जी 11 मुहर्रम है, अज सैयदा नु सलाम आखे आजे, अज करबला दे कारी नु सलाम आखे आजे, अज हुसैन इब्ने अली नु सलाम आखे आजे। हजरात जदों 9वीं ते 10वीं दी दरमियानी रात आई है, जोशन जट्टां आले मेरे इमाम ने अली अकबर नो बुलाया है, फरमाया अली अकबर आजा जी बाबा हुसैन कमाए। फरमाया मेरे सारे जान सारा नो कट्ठियां कर लिया रे। जदों सारे जान सारे कट्ठे हो गए, बाबा जुमले जाया ना करे आ रहे। मेरे इमाम ने फरमाया सुबह जंग शुरू हो जानी है, सुबह नेजियां दियां बारिशां हो जानी ने, सुबह तीरां दियां बारिशां हो जानी ने। जेड़ा जाना चाहता है चला जाए, हाँ जेड़ा जान बचाना चाहता चला जाए। इत्थे बाबा जुमले ले जाया रे। बाबा जी अल्लाह दी कसम है 80 साल दा बाबा उठिया है। इस मजमे विच मैनू 80 साल दा बाबा विखाना ही, ओदी उम्र वेखनी है, ओदी सेहत वेखनी है। करबला दी जमीन दे 80 साल दा बाबा उठिया है। उन्हें हुसैन दे कदमां नूं हाथ लाए ने, उन्हें अर्ज कीती आका हुसैन मैनू वडेरा समझ के आंदे हो, टुर जाओ आका हुसैन मैं नहीं जावा, आका मैं तुहाडे तू जानवार दिया, आका मैं तुहाडे तू जिंदवार दिया। अल्लाह दी कसम रोन आलिया जोशन जटाया लिया। इधरों 10वीं मुहर्रम दा सूरत लो आया, इधरों शिमर दी तरफों जंग दा आगाज हो गया। होए उधर हजारां ने, इधर 72 ने, उधर जहन्नम में हुसैन वाले जन्नत जी जी। उधर जहन्नम में, उधर जहन्नम में, जिधर 72 पे लड़दे ने इन्हां वाली जन्नत। फिर मेरा ईमान ते यकीन ते करार आंदा है। असी ये होई बावाजे बुलंद गली गली गुजे गुजे नगर नगर बोल के बयाने रसूल नाना
اچھا کربلا دے اتے امام علی مقام نے دین بچایا کہ نہیں بچایا؟ بچایا کہ نہیں بچایا؟ پتہ نہیں ہوں، پتہ نہیں کی تونوں ہو گیا، اگے تک تونوں انج نہیں سی جی میں 2 سال پہلا آیا، آج ہو ضد کر کے میرے نویں سلطانی پیا بولے اساں انج ہی کر کے بہنا۔ توجہ کرو یار مہربانی، اگو زندگی دا کی پتہ اساں ہونا کہ نہیں ہونا، پر جملے انج سنیا کرو، پوری دنیا ویندی پئی جدا کھائیے او دا، جدا کھائیے او دا تہاڈا تے مینوں پتہ نہیں، میں تے زہرا دے بچیاں دا صدقہ کھانا جی، میں تے کربلا دے شہداء دا صدقہ کھانا۔ توجہ کر، مولا علی دا ہتھ چوک کے نبی پاک نے فرمایا سی من کنت مولاہ فہذا علی مولا، فرمایا جدا میں مولا ہو دا، جدا میں مولا ہو دا، پھر بولیا جے جدا میں مولا ہو دا۔ ایک باری سلام پیش کریے حسین ابن علی دی ذات نو، ایک باری سجا ہاتھ بلند کر کے مل کے سارا مجمع میرے نال آکھے رسول نانا بابا علی سلام یا حسین، رسول نانا بابا علی ہجے بھی پوچھنے حسین کی رسول نانا۔ اللہ تیرا ہاتھ سلامت رکھے، جڑا حسین کاری حسین دے ذکر میں اٹھے آئے رسول نانا بابا علی واہ واہ جوشن جتا لیا رسول نانا بابا علی ہجے بھی پوچھنے حسین کی رسول نانا بابا علی ہجے بھی پوچھنے حسین کی۔ اگلا مصرع سننا ہی حسین دی ماں، حسین دی ماں نبی دی دیئے، حسین دی ماں حسین یار، حسین یار، حسین یار، یزید یار، یزید یار، یزید یار، رسول نانا بابا علی میرے حسین دی شان، میرے آقا حسین دی شان، رسول نانا بابا علی ہجے بھی پوچھنے حسین کی حسین دی ماں نبی دی دیئے، حسین دی ماں نبی دی دیئے ہجے بھی پوچھنے حسین کی ہجے بھی پوچھنے حسین کی ہجے بھی پوچھنے حسین کی۔ حسین پاک دا نانا بھی آلہ، حسین پاک دی نانی بھی، حسین پاک دا دادا بھی آلہ، حسین پاک دا بابا بھی آلہ۔ ہن توجہ کری، 10ویں محرم نو جنگ شروع ہوئی، 80 سال دا صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا حبیب ابن مظاہر، حسین پاک دا بچپن دا یار، سن لو مہربانی، حسین پاک دا بچپن دا یار، تے جدو یار اوہی چنگا ہوندا یار تے مشکل ویلا آوے تے چھڈ کے نہ جاوے، نس کے اوہی یار ہوندا ہے، کھان پین دے سارے یار نے، ایتھے 200 دیاں پکوڑیاں کھوا سارے تیرے بن جان گے، تے جے جیب خالی ہوئے تو پھر پتہ لگدا ہن یار کیڑا ہے، ہن سجن کیڑا ہے۔ بابا جی سجن ہووے، یار ہووے، جیڑا مشکل ویلے یار دے کام آوے۔ حبیب ابن مظاہر نبی پاک دا صحابی آ، حسین پاک دا سجن ہی، آکھو سبحان اللہ، پھر آکھو سبحان اللہ۔ حسین پاک دا بچپن دا یار، کٹھے کھیڑ دے رہے۔ ہن توجہ کری، بابا رب کعبہ دی عزت دی قسم ہے، کئیاں نے عمر وڈیاں ہو کے بھی ادب اس واسطے کیتا سی محمد دی آل ہے، مصطفیٰ کریم دی آل ہے، آل دی بڑی فضیلت ہے۔ حبیب ابن مظاہر 80 سال دا بزرگ، تلوار لائی، چاچا میرے وال ویکھیو، اے بزرگ سن نا، بزرگ ساڑے تے لاکنا کپڑا باندھے ہوندے سن، جدو بندہ زیادہ وڈیرا ہو جائے تساں نہیں ویکھیا، لک نال پٹا باندھے سن، وہ دا مطلب ہوندا سی بھی لک کمزور ہو گیا ہے، جسم کمزور ہو گیا کہ سدھا رہے۔ ادھر توجہ کری، 80 سال دے صحابی حبیب ابن مظاہر
जोशन जट्टां वाले लक नाल पटका बनिया, तलवार फड़ी, इमाम दे खैमे दे सामने खलो के आंदे ने, आका हुसैन मैं तुहानू कदी यार नहीं आखिया, हाय हाय मैं तुहानू कदी यार नहीं आख्या, मैं जदों आख्या तुहानू आका आख्या है, मैं जदों आख्या तुहानू सरदार मनिया है, मैं जदों मनिया तुहानू आका ते सैयद मनिया है। हुण तुसी दसो भी मैनू इजाजत है? हुण जोशन जट्टां वालिया मैं सिर्फ 5-7 मिनट तो बाद छड्डा लगा जुमले लै जाई, जदों इन्नी गल कीती ना मेरे इमाम ने फरमाया इजाजत है। हुण हुसैनी जज्बा लैके चाचा 80 साल का बजुर्ग होवे, जंग होंदी, पर मैं तेनों दसना जंग तलवार दे सिर ते नहीं होंदी, जंग जज्बे दे सिर ते होंदी है। किदे सिर ते होंदी है? और जंगे बदर अंदर साहबा कोल कितनियां तलवारां सन? 8। 8 तलवारां नाल भी कदी जंग होई है? और बोलो तो सही चाचा, उधर 1000 होण इधर 8 होण, 8 तलवारां नाल जंग होंदी है, पर जिदे नाल मुहम्मद होवे 8 नाल भी हो जाती है। जिदे नाल अल्लाह दा यार होवे, उथे अल्लाह दा महबूब सी जंगे बदर अंदर, किबला कारी साहब इथे महबूब दा पुत्र हुसैन इब्ने अली है। क्या बात है तुहाडी, सोना पे सुनदे हो, सोना पे सुनदे हो, जुमले लै जाई। 80 साल दा बाबा शिमर कहन लगा बाबा वापस टुर जा, असी बुजुर्गां नूं नहीं मारदे। आपने फरमाया लानत है तेरे ते, हाय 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 हाय, ये नहीं आख्या भी चलो मेरी इज्जत की तो चंगा कीता ही, आपने फरमाया शिमर लानत है तेरे ते। उन्हें आख्या बाबा मैं तेरी इज्जत की है, तू मेरे ते लानत पाना है। उन्हें आख्या जेड़ा मुहम्मद दी आल दा दुश्मन होवे वो इज्जत भी करे ते लानती होंदा है, हाय वो इज्जत भी करे ते लानती होंदा है। फरमाया शिमर लानत ही तेरे ते, ओए अमर इब्ने साद लानत ही तेरे ते, उस मुहम्मद दे पुत्र दे खून दे प्यासे बन गए हो। हबीब इब्ने मुज़ार फरमांदे ने यजीदी अल्लाह दी कसम है ए ओ हुसैन है जिन्हों मैं अपनी अखां नाल वेख्या कि नाने दियां कंधियां ते सवारी करदा रहा है। हाय हाय ए ओ हुसैन इब्ने अली जिन्हों मैं अपनी अखां नाल वेख्या कि हुसैन मस्जिद च आउंदे सन, मेरा नबी उठ के खड़ा हो जाता सी, हजूर हुसैन नूं चुक के गोच बिठांदे सन, हजूर ने लोरियां दित्तियां ने। ओए उस हुसैन इब्ने अली नूं, उस हुसैन इब्ने अली नूं रब्बे काबा दी कसम बाबा जुमले लै जाया जे। थाइयों ते आला ऐलान जोशन जट्टां दे जनाज़गाह विच बैठ के सुल्तानी कह रहा है इहो शर्त है कि नाने दा दीन रह जाए। चाचा जी इहो शर्त है कि नाने दा दीन, ओ वेखो बुजुर्ग दियां खानाम हो गईयां, इहो शर्त है कि नाने दा दीन रह जाए, नाने दी आन रह जाए, नाने दी शान रह। मैं मकान लगा तकरीर, इहो शर्त है कि नाने दा दीन रह जाए, नाने दी आन रह जाए, नाने दी शान रह जाए, लुटी जाए पवें जो तो हुसैन दी अजे, पर नाने दा जिंदा इस्लाम रह जाए। अली का घर भी क्या घर है, सुनो अली का घर भी क्या घर है, इत्थे हुसैनी बैठा है, अली का घर भी क्या घर है, जिस घर का बच्चा बच्चा, अली का घर भी क्या घर है, जिस घर का बच्चा बच्चा, हरे जिसे देखो वही शेर खुदा मालूम होता है। मेरे इमाम दी वारी आ गई, सैयदादे दी वारी आ गई, अली दे पुत्र दी वारी आ गई, हुसैन दे वीर दी वारी आ गई। मेरे इमाम जनाबे वाला खैमिया च गए ने, फरमाया लहनी ज़ैनब हज वीर दा आखिरी सलाम ले ले, लैनी शहरबानो हज तेरा खामद जा रहा है, हज तेरे सिर दा साईं जा रहा है। जनाबे शहरबानो ने हाथ बन लेने, हर्ज की आका हुसैन है नी जिंदगी थोड़े नाल गुजारी है, आका हुसैन मैनू माफ कर जा यार, आका हुसैन मैनू माफी दे दे यार। मेरे इमाम ने फरमाया शहरबानो नाना है मेरी सकीना नू रो ना दे यार, है मेरे सजाद नू रो ना दे यार, लैनी उम्मे लैला हुसैन दा सलाम ले ले। मेरे इमाम घोड़े ते सवार हुए ने, मेरे इमाम ने घोड़े नू अड्डी मारी है, हजरात जुमले लह जाया रे, घोड़ा कदम नहीं पिया पड़दा। मेरे इमाम ने फरमाया
فرمایا جاندا کیوں نہیں انہیں زبان حال چ میرے امام نال گل کیتی ہے انہیں آکھیا آقا حسین کیویں جاواں تیری ننی جی تھیا جڑی میرے سامنے ہاتھ بن کے کھلوتی ہوئی جڑی آندی ہے گھوڑیا نہ جاویں اگے ویر علی اکبر گیا مڑ نہیں آیا اگے چاچا عباس گیا وے مڑ نہیں آیا اگے میرے اونو محمد گئے نے مڑ کے نہیں آئے اگے قاسم گیا مڑ کے نہیں آیا گھوڑیا میرے بابے نو نہ لے جاویں میں یتیم ہو جانا ہے انشاءاللہ کوئی یتیم منا ہووے تھے باپ جنان دے مرے جاندے میرے امام دی سواری دے سامنے ہیں جی ننی سکینہ نے ہاتھ جوڑے ہوئے نے حضرات توجہ جی توجہ ننی سکینہ نے ہاتھ جوڑے ہوئے نے ہاتھ جوڑ کے سامنے عرض کی دیئے عرض کی دی بابا اگے سارے گئے نے مڑ کے کوئی نہیں آیا اگے سارے گئے نے مڑ کے کوئی نہیں آیا میرا امام گھوڑے تو زمین تے آیا ہے جوشن جٹاں والے حسینیوں جملے لے جایا رہے ہے 2-4 منٹ دے جملے رہ گئے نے حضرات جملے ضائع نہ کرے آ رہے ہیں جی میرا امام سواری تو تھلے آیا ہے بوٹا صاحب جملے لے جایا رہے میرے امام نے تینوں سینے لا لے آئے فرمایا نسکینہ آئے آئے نسکینہ جی بابا فرمایا دیئے منو نہ روکیں آج میرے نانے نو تیرے بابے دے خون دی لوڑ پہ گئی آج حسین جاوے گا آج کربلا دا شاہ سوار جاوے گا آج کاری حسین جا رہے آئے میرے بابا جناب حسین سینے لا لیا اپنی دید متھا چمیا فرمایا نی سکینہ جا پٹھی زینب گل خیمے جلیڑا جناب سکینہ دوڑ کے پٹھے گل گئیاں نے جوشن جٹاں وچ بہن آ لیا اور پمیں لکھ پدیئے تے پمیں ککھ پدیئے جے حسینی تے جملے سینے تے لے رہے جدا صدقہ کھا رہے ہیں جملے لے رہے میرے امام دا گھوڑا کربلا دی زمین تے پہ دوڑ دائیں شمر کہنے لگا حسین ہجے بھی ویلے بیعت کر لے جنگ چھڑ دے آگے آپ نے فرمایا نانا ہے میں پتر وارے نے ہے میں پتیجے وارے نے ہے میں اونو محمد وارے نے شمر نو کہنے لگے نانا میں یزید دی بیعت نہیں کراں میں یزید نو ووٹ نہیں دیا ادھروں جنگی شروع ہو گئی حضرات جملے لے جایا رے ادھروں حسین دی تلوار بھی چل دی ہے ادھروں یزیدی واصل جہنم آ رہے ادھروں یزیدیاں دیاں گردناں کٹیاں جا رہی آ رہے آخر کار میرے امام دے گھوڑے نو گھیرا پہ گئے سجیوں تیر آ رہے امام دے جسم دے پہ لگ کھبیوں تیر آ رہے حسین ابن علی دے جسم دے اج زہرہ دا بچڑا جے اج محمد دا لگتے جگر جے چاچا جی تیرے پتر نو کوئی چپیڑ مارے تو آنا میں تیرے وچو گولی نہ گا دیا اے محمد دا پتر کربلا اندر اے زہرہ دا بچڑا کربلا اندر تیران دیاں بارشاں ہو رہی ہیں امام نے سر نے جھکایا میرے حسین نے گردن نے جھکائی اوتھے بھی حسین گھوڑے تو زمین تے آگے آسمان والے ویکیاں دینے مولا دس حسین تے راضی ہے چاچا اللہ دی قسم ہے اتوں آواز آئی ہونی ہے حسین ڈولی نا میں ایتھے بھی تیرے نالا میں اوتھے بھی تیرے نالا جنابے والا شمر خنجر لے کے آیا میرے امام دے سینے دے بہ گیا امام نے تکا ماریا فرمایا دنیا دیا کتیا پیشائیں ہو جا دنیا دیا لان دیا پیشائیں ہو جا جدوں شمر نو تکا ماریا جوشنی جٹائیں آلیا شمر زمین تے ڈگ پیا میرے امام نے فرمایا اپنے بٹن کھول میرے نانے نے تیری نشانی دسی ہوئی ہے اوہ جوشن جٹائیں آلیا جدو شمر نے بٹن کھولے سینے تے ہوئی نشانے جڑا زہرہ دا بابا دس گیا ہے حسین فرماندے نے شمر منو پتا ہے تم میری گردن کٹ دینی ہے پر پیشائیں ہو میں جاندی واری سجدہ کر لوں
मैं जांदी वारी अल्लाह दी हमदो सना बयान कर जावां। जोशन जट्टां आलिया यूरस दी महफिल च बहन आलिया इंज मेरे इमाम ने करबला दी गर्म रेत ते मत्था रखिया। इमाम आंदे ने सुबहान रब्बी अल आला। आए हाय हाय, एक मिनट रह गया। सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला। चाचा जी खंजर चलदा रहा है, हुसैन हमदो सनावा करदा रहा है। खंजर चलदा रहा है, मेरा हुसैन अल्लाह दियां तस्बीहां पढ़दा रहा है। खंजर चलदा रहा है, अली दा पुत्र रब नूं राजी करदा रहा है। इधरों जुल्म दा खंजर चलिया, इधरों मेरे इमाम दी गर्दन तन तू जुदा हो गई। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। करबला दी जमीन पी रोंदी है, जालिमा किनू शहीद कीता रे, उस हुसैन शहीद कीता रे जिदी शान विच कुरान आया है, जिदी शान विच नाने दा फरमान आया वे। है जिन्हों गुड़तियां नबियां दे सरदार ने दित्तियां। हम जुमले सुन जे। हुसैन पाक सर दे छड़िया, नमाज छड़ी है। नमाज मदीने तो लैके करबला तक जोशन जट्टां लिया मेरा चैलेंज पूरी दुनिया दे लोकां नूं, मैनू एक नमाज विखा हुसैन पाक ने छड़ी होवे। और छड़नी तो दूर की गल है, कज़ा की होवे। सुनिया जे कदी चाचा जी? सुनिया जे नहीं? क्यों? नमाज हुसैन नाल है, हुसैन नमाज नाल है। मेरा इमाम दस गया नमाज ना छड़ियो, मेरा इमाम दस गया कुरान दा दामन है। हुण किन्ने बंदे ने जिहड़ा रोजाना कुरान पाक पढ़दे ने? गल तो करन वाली है ना जी। किन्ने बंदे ने जिहड़े सुबह फजर की नमाज पढ़ी जिन्हां ने अज? चाचा जिक्र हुसैन सुनो, मैं नहीं आंदा ना सुनो, जिक्र हुसैन करो, पर उहदे ते अमल भी जेड़ा बंदा बेनमाजी है ना, मैं अलल ऐलान तेरे पिंड कह चला, जेड़ा आंदा ना मैं हुसैनी हाँ ते नमाज नहीं पढ़दा वो झूठा जे। जेड़ा आंदा ना मैं हुसैनी हाँ ते भैणां दा हक खा गया, झूठा जे। जेड़ा आंदा ना मैं हुसैनी हाँ ते छोटियां भरावां दा हक खा गया, झूठा जे। जेड़ा सच्चा हुसैनी किसी का हक खांदा, किसी का हक खांदा, किसी के हक ते कब्जा करदा। चाचा जी इत्थे भैणां दी जमीन भी हड़प, इत्थे पुफियां दी जमीन भी। मैं अगले दिन एक बंदे नूं आख्या, मैं चौधरी जी भैणां नूं हिस्सा दिता जे। मैनूं कहण लगा सुल्तानी साहब, मैं तो आख्या सी ले लो, अपनी खुशी नाल ही दे गईयां ने। अपनी चाचा जी जुमले सुनने वाले ने, अपनी खुशी नाल ही। मैं आख्या चौधरी जी मैनू ईमानदारी ना दसो, कदी किसी ये भी आख्या कि मैं अपनी खुशी नाल भैणां नूं देना पिया? जदों सुनिया ही सुनिया भी उन्हें अपनी खुशी नाल दित्ती है। वो की करन, मजबूर ने। इस वास्ते किसी का हक ना खाई, किसी के हक ते डाका ना पाई, किसी नाल नाजायज किसी नूं तंग ना करी, रिश्वत ना खाई, नमाज ना छड्डी। जिन्ने मर्जी उस विच बह जा, महफलों में बह जा, जे तेरा करदार हुसैनी नहीं ना, जे तेरे घर का पानी सड़क में पै डिगदा ना, तो तू बाबा जी हुसैनी नहीं। हुण गुस्सा कर गए हो? मतलब तुसीं ये ना आखो भी मौलवी हरी राह वेख हो आंदे पे ने। मैं हर पिंडे गल करना। चाचा जी महफल का तुक तो तां मैं, मैनूं ईमानदारी ना दसो, घर का पानी सड़के सुटना जायज़? हुण जिहड़े जिन्हें सुटिया वो नहीं पे बोलते, तो गल सच्ची जे। ऐ नहीं भी वैणी का आख्या, अब्बे नूं आख्या खोल दे, ओए सड़क नूं खोल दे, वेखी तकी जाएगी। अगले दिन असीं एक जनाजा पढ़न गए तो मैं 2 बारी डिग पिया उत्थे। जनाजा भी मैं पढ़ाना सी, मैं आख्या हुण मैनूं सांभो, मैं हुण जनाजा तुहानूं की पढ़ाना? बाबा इधर तवज्जो करो यार, मुसलमान आ बासीयत, मुसलमान आ, तनकीद नहीं इसलाह है। रोड अच्छा होवे, गलियां अच्छियां होण, किहदी इज्जत कि मेरी? मैं तो साल बाद होना ही, 2 साल बाद या 4 साल बाद होना। घर तेरे दा पानी रोड सड़क ते नहीं होना चाहिए। अपना बंदोबस्त करो। इत्थे बंदे पता की आंदे, उन्हें भी तो खोलिया ना। हाँ जी गल है, उन्हें भी तो खोलिया ना। मैं क्या वो खूह च छाल मारेगा तो तू भी पीछे मारेगा? नहीं। इस वास्ते वेखो रस्ता जिहड़ा ना, रस्ता मौला अली दा फरमान है, जिहड़ा बंदा 2 काम करदा है, कल क्यामत वाले दिन उहदा हशर फिरौन नाल होवेगा। किहदे नाल? फिरौन नाल।
सुनो सैयद शुहदा दी महफिल च बहन वाले, किसी ने पूछा मौला अली नूं हजूर वो केड़े? फरमाया जेड़ा मखलूके खुदा ते पानी बंद करे। की करे? मखलूके खुदा ते की करे? वे तेरियां मझां इथों पानी ना पीण, भावें जानवर भी होवे, भावें दरिंदा भी होवे, ओदे तो भी तू पानी बंद कर सकदा नहीं। फरमाया जेड़ा किसी दा पानी बंद करेगा फिरौन नाल ओदा शर होना जे। हजूर दूसरा केड़ा? फरमाया जेड़ा राह डके। की करे? चाचा बोलो की करे? जेड़ा राह डके। कदी वो 10 फुट का पिया होंदा सी, अज 5 फुट का रह गया। हाजी साहब उधरों भी वड्डी जाते पे ने, हाजी साहब उधरों भी। और जिधर मेरा मकान है ना चाचा जी, मैं वो गल्लां पे करना ਜਿਹੜੀਆਂ मैंबर तो नहीं होंदियां। ये करोड़ों ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ने, कोई नहीं करता। मैनू भी पता मैं मियाँ साहब का शेर पढ़ांगा, तुसीं मेरे ते पैसे सुटोगे। तो पैसे किनों नहीं चंगे लगते? तुहानूं नहीं लगते? इधर तवज्जो करिया जी। पर गल मकसद ही, अगर बूढ़ा इसलाह नहीं ना महफिल विच, तो फिर मौलवी दे भी आउण दा फायदा। बाबा जी जेड़ा साढ़े घर नूं पिया जांदा ना, पिंड जिथे मैं मकान बनाया कनाल दे विच, अल्लाह दे फजल नाल वो जेड़ा साडा पिया जांदा ना, उत्थे वो 11 फुट का पिया है, जेड़ा कागजां दे अंदर है सरकारी। किन्ना में 11 फुट का पिया। वो हुण जदों असीं रिहायश बनाई है ना, तो वो रह गया 7 फुट का। मैं हुण परेशान, मैं क्या 11 फुट है। उधर भी हाजी साहब ने, उन्होंने भी 2 हज किए ने, तो उधर भी जनाबे वाला उमरे करके वो भी बैठे ने। तो मैं क्या हाजी साहब ए तो तुसां ताज़ा ताज़ा पिया वड्डिया, तो यह की कीता जे? आंदा मैं वट सीधी कीती है। की कीती है? इत्थे भी बड़े होने वट्टां सीधियां करने वाले। गुस्सा ना करो मेरी गल दा, मैं सच्ची बयानदा जे, मैं सच्ची बयानदा जे। चाचा जी अगू भावें मैनूं लख वारी ना बुला, मैनूं कोई टेंशन नहीं, मैं अज वट कढ़ जाऊँगा सारे। मैं क्या हाई साहब की कीता जे? वट सीधी कीती। मैं क्या हाई साहब जे कल तुसीं मर जाओ तो कवर च तुहाड़ी भी वट अगलियां ने सीधी कर छड्डनी। और रस्ता बेदा रस्ता वड वड के पैली च पा लिया जी यार। अल्लाह की इज्जत की कसम है, नंगन नहीं होंदा, गड्डी नहीं लंघदी। और मैं तो फिर मजबूर, मैं चलो मैं हुण अपने को पटवारी लियाना वा, तो जेड़ा रस्ता इंज तो तुसां छड्डना कोई नहीं, इंज तो तुसां। तो मैनूं अगों पता क्या आंदे ने, सुल्तानी साहब तुहाडी गड्डी लंघदी है। और मैं क्या गड्डी नाल मकसद नहीं, मकसद ये वेखो भी मरना नहीं जे, अल्लाह नूं जवाब नहीं जे देना। बाबा जी जेड़ा एक गिठ भी किसी का बन्ना वड्डेगा, एक गिठ भी पिया अपनी पैली च मिक्स करेगा, खाना तो तू कोई नहीं, तू कवरां टुर जाना है, पिछू पुत्रा ने वेच छड़नी है, पर लित्र पैंदे रहने ने कवर च। हुण आखना है चाचा जी बन्ने वड्डे ने तुसां, लोकां दे पे वड्डे जे। मैं आला ले ऐलान गल करना, आ पूरा पिंड बैठा जोशन जट्टा वाला, मैनूं ईमानदारी नाल दसी, जिहदे 2 किले जमीन होवे, 2 किले विच किन्नियां कनालां हुंदियां ने जी? बोलिओ 16 कनालां। ते 2 किले पैली होवे, 16 कनालां जमीन होवे, ते जे अद्धा फुट पिया दा विच मिक्स कर ले, बन्ने दा कर ले, ते जिदा 16 कनालां ना रज नहीं होया, अद्धे फुट ना होएगा। बस ऐनी एक गल। जे तेरा 2 किलियां ना रज नहीं ना हुंदा पिया, हुण तैनूं बूटिया कहना इन्हां ने भी किहड़ा मौलवी बुलाया सी यार, पर बूटे ने मैनूं नहीं कहा, मेरे अंदर दा ज़मीर है। अल्लाह की कसम है, मैं गल सच्ची पिया करना। चाचा इसलाह है, पैगाम है, तो सलाह करो। अगर तुहाडा बाप करदा काम पुत्र दा हक बनदा, बाजी ये काम ना करो, अपनी भी कबर खराब पे कर दो, साड़ी भी कबर खराब पे कर दो। और पुत्र ये काम ना करो, ये बहाने ना बन्ने छांगदे ने, बहाने नाल इधरों भी छांगया तो उधरों भी छांगया, वो अद्धा कहना कराया गया। ए किसे नहीं तेरे काम होना, ए जमीन तेरे नाल नहीं जानी, ए सामने पे नहीं, वो सारे ओ पे नहीं बन्ने वड्डण वाले, ओ पे नहीं रस्ते डकण वाले, ओ कबरां च कोई नहीं पुछदा पे उन्हां नूं। इस वास्ते बाबा सारी महफिल का निचोड़, सारी तकरीर का निचोड़ है वे अपने अंदर हुसैनी किरदार पैदा कर। तेरी जुबान तो किसी को तकलीफ है, तेरे हाथ तो किसी ने तकलीफ है। आखिरी बारी शेर पढ़ो तो उस तो बाद इजाजत। अल्लाह पाक सलामत रखे। सामने मेरे वाल वेखी जाना, मैं इधर तवज्जो करे जे, हाथ बुलंद करके आखिरी बारी करबला दे शुहदा नूं सलाम पेश करना, उस तो बाद इजाजत। अल्लाह दी इज्जत दी कसम जोशन जट्टां विच बैण आलिया, तकरीर मुक गई, महफिल मुक गई। हज जांदी वारी हुसैन नूं सलाम पेश करो, जांदी वारी करबला दे शहीद नूं सलाम पेश करो, ते ये होई आखो करबला
ہے وارثانو ساڈا سلام ہووے کربل ہے وارثانو ساڈا سلام ہووے ہاتھ چک کے کربل ہے وارثانو ساڈا سلام ہو سارا جوشن جٹا سارا جوشن جٹا کربل ہے وارثانو ساڈا سلام ہووے جنت ہے مالکانو جنت ہے مالکانو ادھر دیکھو جنت ہے مالکانو ساڈا سلام ہووے کھولو جنت ہے وارثانو جنت ہے وارثانو ساڈا سلام ہووے حسینیت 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 نعرہ حیدر مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام جن کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا جن کو دھوکے سے کوفے بولایا گیا جن کی گردن پہ خنجر چلایا گیا اس حسین ابن حیدر پہ لا مصطفیٰ جان رحمت لا یا الہی تجھے واسطہ ہے آل رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول سارے دو ہاتھ تھلے تشریف رکھو انشاءاللہ دعا کی جائے گی اور اس تو بعد انشاءاللہ لنگر تقسیم کیا جائے بہ جاؤ جی دعا ہونی ہوں دعا شامل ہو جائے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام پروردگار عالم جوشن جٹاں دے لوگاں نے پیر حیدر سرکار رحمت اللہ علیہ دا سالانہ عرس مبارک سجایا محفل کرائی انتظام کیتا لنگر پکایا اپنی پاک بلند بارگاہ دے اندر قبول فرما میرے اللہ جس جس بندے نے محفل پاک وچ حصہ پایا جنہیں انتظام کیتا خرچ کیتا انہاں سارے دوستاں دے رزق اندر مال اندر جان اندر مزید برکتاں عطا فرما میرے اللہ پیر حیدر سرکار رحمت اللہ علیہ آپ دے درجات نو بلند فرما آپ دے قبر اتے اپنی رحمتاں اور برکتاں دا نزول فرما ایک ولی اللہ دا عرس ہے ایک اللہ والے دا عرس ہے اس اللہ والے دا صدقہ میرے اللہ سانو بھی معافی عطا فرما ساڑے گناہاں نو معاف فرما ساڑے عیباں دے پردہ پوشی فرما کوئی بیمار آیا میرے اللہ صحت عطا فرما کوئی پریشان آیا میرے اللہ پریشانیاں دور فرما میرے اللہ کوئی قرضدار بیٹھا ہی کربلا دے کاری حسین دا صدقہ انہوں قرض تو نجات عطا فرما میرے اللہ سانو 5 وقت دا نمازی بنا یا اللہ سانو لڑائی جھگڑے تو محفوظ فرما سانو آپس دے اندر پیار سلوک محبت اتفاق اتحاد عطا فرما میرے اللہ سانو جہنم دی آگو کو محفوظ فرمائی سانو موت دی سختی کو محفوظ فرمائی
اے سارا پنڈ آیا ہے، قبلہ کاری صاحب ہے، سارے تسی آئے ہو، بڑے سونے ہو، چنگے ہو، سارے میرے تو چنگے ہو۔ میرے اللہ جننے چنگے آئے نے انہاں چنگیاں دا صدقہ اس نکمے نو بھی معافی دے دے، اس گناہگار نو بھی معاف کر دے۔ میرے اللہ ساڑیاں اولاداں نو نیک بنائی، ساڑیاں بچیاں نو نیک کری۔ اے جوشن جٹاں دے قبرستان اندر، اے میرے قریب اللہ قبرستان ہے، پورے قبرستان والیاں دی بخشش فرما۔ جدا کوئی والد والدہ بہن بھائی چاچا تایا ایتھے پہنچیا ہے، قبرستان لیٹیا ہے، میں ساریاں واسطے دعا کرنا میرے اللہ ساریاں دی بخشش فرما، میرے اللہ ساریاں دی مغفرت فرما۔ پورے قبرستان ہوتے اپنا رحم اپنا کرم تے اپنا فضل فرما۔ عدل کریں تے تھر تھر کمبن اچیاں شاناں والے، فضل کریں تے بخشے جاون، فضل کریں تے بخشے جاون، فضل کریں تے بخشے جاون، میں ورگے منہ کالے۔ میاں صاحب بڑی وڈی چاچا گل کر گئے، میاں صاحب بہت وڈی گل کر گئے۔ آپ فرماندے نے جے میں ویکھاں عملاں والے تے کچھ نہیں ہوں میرے پلے، جے میں ویکھاں عملاں والے تے کچھ نہیں ہوں میرے پلے، جے میں ویکھاں رحمت تیری تے مولا بلے بلے بلے۔ میرے اللہ محفل قبول کریں، اس نکمے نے جو پڑھیا وہ بھی قبول کریں، انہاں لوگاں نے جو سنیا وہ بھی قبول کریں، خالی کوئی نہ جاوے، انہاں دے خالی دامن پر چھڑ، انہاں دیاں خالی جولیاں پر چھڑ، انہاں دیاں خالی جولیاں پر چھڑ، جو جو منگن آئے نے میرے اللہ انہاں نو دے چھڑ، ولی دا صدقہ کر کے، غوث دا صدقہ کر کے، داتا علی جویری دا صدقہ، اور خصوصاً سید الشہداء امام علی مقام امام حسین دا صدقہ کر کے۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد۔